अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं आपके लिए एक आज ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर आया हूँ। वजीफ़ा ये है, जिनका जल्दी रिश्ता नहीं होता, जिनका जल्दी रिश्ते की बात नहीं होती और नेक शोहर मिलने का, खूबसूरत शोहर मिलने का बेहतरीन वजीफ़ा भी बताऊंगा और एक तावीज़ भी बताऊंगा जो बाजू पे बांधना है आपने। बेहतरीन ज़बरदस्त ये दोनों अमल हैं। ये वजीफ़ा और तावीज़ मुजर्रब हैं और बिल्कुल आसान हैं। कोई इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बिल्कुल आसान इंशाअल्लाह। और ये वजीफ़ा करेगा और ये तावीज़ जब बांध लेगा बाजू के अंदर, तो अल्लाह ताला ज़रूर कामयाबी देगा। वो बहुत जल्द इंशाअल्लाह रिश्ता हो जाएगा और नेक शोहर और नेक बीवी मिलेगी इंशाअल्लाह। तो मेरी वीडियो आपसे गुजारिश है कि पूरी देखना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। जो नए लोग हैं उनसे मेरी गुजारिश है, और वीडियो स्किप करके नहीं देखनी, पूरी देखनी है ताकि सारी बात आपको समझ में आए। जो वीडियो के अंदर मैं दुआ करवाता हूँ उसके अंदर भी आपने लाजमी शरीक होना है। दुआ के लिए हाथ उठाने हैं अल्लाह की बारगाह में, और अल्लाह की रज़ा के लिए आपने वजीफ़ा करना है यकीन कामिल के साथ। और जिस तादाद के मुताबिक बताया जाए उसी तादाद के मुताबिक आपने वजीफ़ा करना है। जो वक्त बताया जाए उस वक्त के अंदर आपने ये वजीफ़ा करना है, फिर ही कामयाबी मिलेगी, फिर ही इसके फ़ज़ाइल और फ़वाइद हासिल होंगे इंशाअल्लाह। तो कमेंट भी ज़रूर करना, बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर दबाना ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। जब हम खुद अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारते हैं, कहते हैं ना, मतलब इसका यह है कि जैसे रिश्ता आया, किसी अच्छे घर से रिश्ता आया, अब हर मुतालबा हमारा होता है कि उसके नौकरी अच्छी होनी चाहिए, उसके पास गाड़ी भी होनी चाहिए, उसके पास बंगला भी होना चाहिए, और सारे फैसिलिटी उसके पास होनी चाहिए, फिर हम अपनी बच्ची का रिश्ता करेंगे या बेटे का रिश्ता करेंगे। ऐसा नहीं होता। जब अच्छे घर से रिश्ता आए तो इनकार नहीं करना चाहिए। रिज़्क़ का तो अल्लाह तबारक ताला ने वादा किया है। हाँ, उसकी रोज़ी इतनी हो कि वो अपने बाल बच्चों का, अपनी बीवी का, नान नफ़के का ख्याल रखे। तो ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि बच्ची या बच्चे का, यानी बेटा या बेटी, लड़का लड़की, जिसका भी हम रिश्ता करें तो पहले उसको लाजमी टटोल लें। इसका मतलब कि पूछ ले मोहल्ले वालों से कि लड़का कैसा है, इसका उठना बैठना कैसा है, पता चल जाता है मोहल्ले वालों से। और फिर हम खुद भी अकल रखते हैं, क्योंकि रोटी मुंह से खाते हैं, कान में या नाक में हम निवाला नहीं डालते। अल्लाह ने अकल दी है। जब भी इस तरह करें, खाली दौलत को ना देखें कि इतना अमीर है, कबीर है, उसके अखलाक को देखें। वो नेक है, नमाजी है, दीनदार है, और उसका स्टेटस कैसा है, उसका रहन सहन, और वो कहाँ उठता बैठता है, ये सारी चीज़ें हमने नोट करनी है। खाली पैसा ही नहीं देखना कि कितना पैसा कमाता है, इतनी दौलत है इसके पास। ऐसा ना हो कि आपकी बेटी जो है वहाँ सुखी ना रहे जहाँ आप शादी करना चाहते हैं। तो देख भाल कर अच्छे तरीके से रिश्ता करना चाहिए। और जब ये चीज़ें देखेंगे तो इंशाअल्लाह तो अल्लाह ताला की भी मदद शामिल हाल होगी। जब हम ख्याल रखेंगे, ये सोच रखेंगे कि वो नेक है, नमाजी है, परहेज़ी है और रोज़गार पर लगा हुआ है, क्योंकि आजकल के हालात ऐसे ही हैं। तो आइए
دعا کرتے ہیں، اس کے بعد آپ کو یہ بہترین وظیفہ اور تعویذ جو بازو پہ باندھنے والا آپ کو بتاؤں گا، دعا میں ضرور شریک ہوا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا دونوں جہاں میں بیڑا پار فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، وارزقنا وانت خیر الرازقین، وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ یا ارحم الراحمین، یا رب العالمین، یا رحمان و یا رحیم، یا جبار، یا غفار، یا ستار، یا کریم میرے اللہ، ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما، ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو خطاؤں کو معاف فرما۔ یا اللہ ہر برائی سے بچنے دوسروں کو بچانے والا بنا، بد نظری، تکبر، ریاکاری، حسد، بغض، کینہ، جھوٹ، غیبت، چغلی، بدگمانی، ان تمام گناہوں سے برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، یا رحمان و یا رحیم، ہمارے مسائل کو حل فرما دے۔ یا اللہ جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ان کو منا دے، جو بے جا قید ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما۔ یا رب العالمین بے گھروں کو اپنا ذاتی نئے گھر عطا فرما، جو محتاج ان کے محتاجی میرے مالک دور کر دے۔ یا اللہ جو سفید پوش ہیں، غریب ہیں، نادار ہیں، ان کی غیب سے مدد فرما، ان کے مسائل کو حل فرما دے، پریشانیاں دور کر دے۔ یا رب العالمین روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں، سب پر اپنا رحم و کرم فرما، سب کی دلی جائز مرادوں کو پوری کر دے، سب کی تمنا کو پوری کر دے۔ جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے، اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کے مسائل کو حل فرما دے۔ یا اللہ ان کے والدین کی مشکلیں حل کر دے۔ یا رب العالمین، یا اللہ رحم فرما، جو بھائی بہنیں، بیٹے بیٹیاں، بچے یا اللہ بچیاں دعا کے لیے کہتے ہیں، ان کی مشکلیں حل فرما، ان کی دلی جائز مرادوں کو پوری فرما، ان کو امتحانات میں کامیابی عطا فرما۔ یا رب العالمین ہم سب کے مسائل کو حل فرما۔ یا اللہ جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ بالخصوص بیماروں کو صحت عطا فرما، جو دائمی مرض میں مبتلا ہے مکمل شفا عطا فرما۔ یا اللہ جو ہسپتالوں میں، گھروں میں یا اللہ مریض پڑے ہوئے ہیں، انہیں صحت عطا فرما، ان کی مشکلیں حل فرما دے، پریشانیاں ان کی دور کر دے۔ یا رب العالمین ہماری خطاؤں کو معاف کر دے۔ یا اللہ جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر من مانگے بے حساب عطا فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ ایک بہن نے دعا کے لیے کہا ہے، یا اللہ ان کی مشکلیں حل فرما، ان کی منزلیں آسان فرما۔ یا اللہ وہ اپنے بیٹے کے رشتے کے لیے کہا، انہیں اچھا رشتہ عطا فرما۔ یا اللہ انہیں اچھی بیوی عطا فرما۔ یا رب العالمین ان کی دلی جائز مراد کو پوری فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ کہتے ہیں نا خالی صورت کو نہیں سیرت کو بھی دیکھنا چاہیے، لازمی ہے، خالی رنگ کو نہیں سیرت کو بھی دیکھنا چاہیے۔ تو میں آپ سے عرض کر رہا تھا جلد رشتہ ہونے کا اور نیک بیوی، خوبصورت بیوی یا خوبصورت شوہر ملنے کا بہترین زبردست وظیفہ ہے۔ وظیفہ کیا ہے؟ فجر کی نماز کے بعد 312 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، یہ آپ نے 312 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پڑھ کر اللہ کی بارگاہ میں اپنے جائز مقصد کے لیے، رشتے کے لیے، نیک بیوی یا نیک شوہر کے لیے اپنے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے، رضا کے لیے۔ اللہ کی جب بھی وظیفہ کریں اللہ کی رضا کے لیے کریں، اور پھر اللہ کی بارگاہ میں اپنے مقصد کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ ضرور کامیابی ملے گی انشاءاللہ۔ یہ
जब तक आपकी मुराद पूरी ना हो इस वजीफ़े को जारी रखें और पाँचों टाइम नमाज लाजमी पढ़ें, क्योंकि बेनमाजी होंगे और वजीफ़ा करेंगे तो वजीफ़ा असर नहीं करेगा, बहुत कम चांस हैं। और तावीज़ ये है कि 143 मरतबा 143 मरतबा या हय्यु या क़य्यूम, क्या या हय्यु या क़य्यूम लिख कर तावीज़ बनाकर बाजू पर लड़का या लड़की बांध ले। इंशाअल्लाह बहुत जल्द इससे भी रिश्ता होगा और अच्छी जगह और नेक शोहर नेक बीवी मिलेगी इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारे सारे मामलात को आसान फरमाए। दोबारा एक नई वीडियो एक नई वजीफ़े के साथ आपकी खिदमत में हाज़िरी होगी। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए अपने भाई महबूब अली को। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।